मैं हूं हैदर वही और मैं हूं मोइस जाफरी और आप देख रहे हैं एजेंडा थ्री सिक्सटी। वेलकम टू एजेंडा 360। काफ़ी आउट इन दी ओपन एक कमेंट अभी से चंद घंटों पहले हुई जब DGISPR ने एक सिलसिले के अंदर एक मजीद बाब खोला जो शुरू हुआ था हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने जब कमेंट की थी पाकिस्तान की मईशत पे, पाकिस्तान की मईशत की एक महदूद फोकस पे, ना कि उसका वसी होना, ना कि टैक्स बेस बड़ा होना। वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, स्टैटिस्टिशियन नहीं है, इकोनॉमिस्ट नहीं है, लेकिन उन्होंने इस पर कमेंट ज़रूर किया, जिसके बाद DGISPR ने इस बात को समराइज करके वापस दोहराया। मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर अब चौधरी निसार साहब नहीं है, लिहाजा एहसन इकबाल साहब ने इस बात के बारे में कमेंट की कि ये दिस इज़ नॉट द डोमेन ऑफ DGISPR, और उन्होंने इस बात का खदशा जाहिर किया कि शायद हम अपनी बाउंड्रीज के अंदर अगर रहें तो पाकिस्तान मजबूती से आगे जा सकता है। चंद घंटों पहले DGISPR साहब ने एक बार फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने इसको इस तरह समझा कि जैसे उनके स्टेशन पे एक चैलेंज है, और उन्होंने अपनी तरफ से मायूसी का इजहार किया, ना सिर्फ एक मेजर जनरल की हैसियत से, एक सोल्जर की हैसियत से, बल्कि एक सिटीज़न और सिविलियन की हैसियत से, कि उनकी पेट्रियाटिज़म पे शायद सवाल उठाया गया हो। क्या इस तरह का सवाल था या नहीं, ये हम आज अपने शो में ज़रूर बात करेंगे, लेकिन क्या इस तरह की कन्वर्सेशन जो है, क्या इस तरह का सवाल था या नहीं एक सवाल है, लेकिन क्या उनकी मायूसी से अब खौफ ज़्यादा होना चाहिए उस हुकूमत को या नहीं, वो भी एक सवाल है जिस पर हमें बात करनी चाहिए कि कहीं ये 99 की बू तो नहीं आ रही हमें, ये कॉन्फ्रेंटेशन किस तरफ जा रही है और कितनी इस वक्त जो है ये सिग्निफिकेंट है बात। But it's out in the open now, मतलब बिकॉज देयर इज अ बैक छुपा नहीं सकते। देखिए जाफरी साहब, ये बैक एंड फोर्थ है, इसमें बैक एंड फोर्थ जब बात हो जाती है ना तो दैट इज आउट इन द ओपन। आप ये नहीं कह सकते कि इट्स बिकम एन ईगो थिंग, इट्स बिकम अ पोस्चरिंग थिंग, इट्स बिकम अ पॉलिटिकल थिंग, इट्स बिकम अ थिंग के भाई इस वक्त कौन बड़ा है, ठीक है। और इसके बारे में बात करने के लिए हमारे स्टूडियो में हैं दोनों मेहमान, सादिक मलिक साहब हैं, प्राइम मिनिस्टर स्पोक्स पर्सन रहे हैं, इज अ सीनियर मेंबर ऑफ द PMLN ऑफ द पावर कॉरिडोर्स ऑफ द PMLN। सादिक साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने वक्त दिया। और सेनेटर मुर्तजा वहाब साहब, वन ऑफ द न्यूएस्ट सेनेटर्स इन द पीपल्स पार्टी, अ फ्रीक्वेंट गेस्ट ऑन आवर शो, ऑफ द वेरी बेस्ट ऑफ द रिस्पेक्टिव पार्टीज। आई मीन यू ऑलमोस्ट वुडंट हैव टेकन नवाज शरीफ एंड आसिफ अली जरदारी इफ यू कुड गेट देम, ऑलमोस्ट। बिल्कुल मुर्तजा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। ये सदी मलिक साहब, अब क्या होगा? कुछ भी नहीं, जैसे उन्होंने कहा, मैंने तो पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं देखी क्योंकि मैं यहाँ पर सेहत के हवाले से कॉन्फ्रेंस हो रही थी, उसमें शिरकत कर रहा था। सेहत के हवाले से हुकूमत की, और जी हाँ, आवाम की सेहत और हुकूमत की सेहत में क्या फ़र्क है, टेलीविजन पे होता है, आप ये तफरीक करते हैं, नहीं, अगर आप हकीकत में देखें तो माँ सिवा आवाम की सेहत बेहतर करने के और हुकूमत का क्या काम होता है, इस वजह से कोई फ़र्क नहीं होता मेरे जहन में। मैंने उनकी पूरी तो नहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी अभी आप के सर, सामने उन्होंने ये भी कहा है कि फ़ौज से जमहूरियत को कोई ख़तरा नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। और अगर फ़ौज से जमहूरियत को कोई ख़तरा नहीं तो फिर आपके सवाल का सियाक व सवाल क्या है? देखें, बात यह कि ये तो बातें एंड तक होती रहती हैं कि ख़तरा नहीं है, बट हमने ये देखा है, हमारे हिस्ट्री इज़ आर गाइड, कि जब ये बैक एंड फोर्थ एक दफ़ा शुरू हो जाए तो वक्त ज़रूर लगता है, महीने लगते हैं, और 99 में भी जो हुआ उसमें महीनों में ये लीड अप होके हुआ था। मैं ये नहीं कह रहा खुदा ना करे कि हम मार्शल लॉ की तरफ जा रहे हैं, लेकिन मैं एक कॉन्फ्रेंटेशन ज़रूर देख रहा हूँ, और इसमें आई थिंक सेनेटर मुर्तजा वहाब साहब की भी राय लेंगे, पीपल्स पार्टी जिसका एक पिवटल रोल है यहाँ पर, क्योंकि जब 62-63 अमेंड अगर नहीं हुई तो मियाँ साहब अब कभी वज़ीर आज़म नहीं बन सकते, और आज के हालात में जो सेनेट में खास करें इनके बगैर वो तरमीम नहीं हो सकती। अब ना कि इन्होंने अपने उसूली मौक़ पे कायम रह के ये तरमीम करनी थी, ये आर्मी की अब भी टीम बन के नज़र आ रहे हैं आजकल। तो मुर्तजा वहाब साहब, ये तब्दीली जो है पीपल PTI ने लानी थी, बट ये तब्दीली तो आप में आ गई है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, आई थिंक हैदर साहब आपका जो ये कॉमेंट है थोड़ा अनफेयर है। पीपल्स पार्टी जो है वो हमेशा से आवाम की तर्जुमान रही है, और किसी की बी टीम होने में हमने कभी इंटरेस्ट नहीं लिया, और यही वजह है कि तमाम तकालीफ, तमाम परेशानियां हम लोगों ने ही बर्दाश्त की हैं। बाकी लोग तो माशाल्लाह हर तरह की ऐशो इशरत से हुक्मरानी करते रहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो बड़ी एक मैं समझता हूँ टफ़ टाइम देखा।
دیکھیں بات ٹف ٹائم کا اچانک ختم ہو جانے کی طرف شرم میرے خیال سے حیدر صاحب کا اشارہ تھا. اگر آپ کا اشارہ یہ ہے کہ ڈاکٹر عاصم صاحب کی ڈھائی سال بعد بیل ہو جاتی ہے تو میرے خیال میں آپ خود وکیل ہیں. غلط تھا, I'm not saying کوئی بھی چیز غلط ہوئی ہے, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اشارہ اس طرح ہے کہ ایک دم سے آپ کے مشکل وقت جو ہیں وہ ختم ہو گئے. نہیں بالکل میں اس بات سے ڈس اگری کروں گا. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے آپ دیکھ لیں کہ جس طریقے سے نیب کا رویہ ہمارے ساتھ تھا, آپ دونوں ماشاء اللہ وکیل ہیں, جب آپ ہائی کورٹ میں اپیئر ہوتے ہیں تو میں تو ایٹ ٹائمز کورٹ نمبر ون جو ہے ہماری اس کو سندھ سیکرٹریٹ سمجھتا ہوں. جتنے سندھ حکومت کے ملازمین اور ترجمان وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں اپنے کیسز کو فیس کرنے کے لیے باہر کیف. ڈسپائٹ آل آف دس پاکستان سیکرٹریٹ میں بھی آپ لوگوں کی اتنی عزت ہوتی ہے, اللہ نہ کرے کہ کسی شخص کی اس طرح یو نو رویہ اس طرح کا ہو. بٹ آن اے ویری سیریس نوٹ بات یہ کہ ہم نے تو تکالیف جھیلی ہیں اور آج بھی جھیل رہے ہیں. یہ تاثر بڑا غلط ہے کہ کہیں سے کوئی سافٹنس نظر آ گئی ہے. الیکشن سر پہ ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی اگریسو طریقے سے اب الیکشن کی طرف جا رہی ہے, ہم کیمپین کر رہے ہیں, موبلائز کر رہے ہیں اپنے ورکرس کو, خواہ وہ سندھ میں ہو, پنجاب میں ہو. آپ کے خیال سے جب سے میاں صاحب نااہل ہوئے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی پہ اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ تھوڑا ہلکا نہیں, ایک تاثر تو یہی ہے کہ ہلکا ہوا ہے, آپ کس طرح دیکھتے ہیں, ایسا ہوا یا نہیں ہوا یا میرے دماغ کی اختراع ہے؟ میرے خیال میں کچھ تعلقات میں بہتری تو آئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ تاریخی طور پہ پیپلز پارٹی نے بہت سختیاں جھیلی ہیں, بھٹو صاحب کے حوالے سے, بے نظیر صاحبہ کے حوالے سے, آصف زرداری صاحب نے بھی قید کاٹی ہے بہت لمبی, لیکن اور جمہوریت کو ویسے بھی آپ کو یاد ہوگا جب دھرنے کا وقت تھا تو پیپلز پارٹی سب سے پہلی جماعت تھی جو جمہوریت کی اقدار ہیں ان کے لیے کھڑی ہوئی تھی ہمارے ساتھ, لیکن اس مرتبہ ان کا اچھا ہے, ان کی کچھ حالات بہتر ہو رہے ہیں. آپ اس کو شک کی نظر سے دیکھ سکتے ہیں, آپ اس کو اس نظر سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح ابھی سینیٹر صاحب نے کہا کہ میں ایک نظر سے دیکھتا ہوں, ہسٹوریکل پرسپیکٹو یہ ہے کہ 88 میں بھی اور مشرف صاحب کے بعد بھی جب بھی ماشاء اللہ ختم ہوتا ہے اٹ سیمز لائک کہ اٹس آلویز کنوینئنٹ ٹو ڈیل ود پی پی پی, پی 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 ہی کی حکومت واپس آتی ہے ماشاء اللہ کے بعد. تو یہ جو عام تاثر رہا تھا کہ پی ایم ایل نون اور پی ایم ایل جو ہے وہ آرمی کی بی ٹیم ہے یا وہ میاں صاحب کے بارے میں ہزار چیزیں کہی جاتی تھیں, وہ ہسٹوریکلی شاید سچ ہوں, لیکن ریسنٹ ایئرس میں ہم نے دیکھا کہ میاں صاحب آن اے کانفرنٹیشن کورس ود دی آرمی اینڈ وین اٹ کمز ڈاؤن ٹو اٹ پیپلز پارٹی اینڈز اپ. میرا خیال ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ فوج کے ساتھ کسی کانفرنٹیشن پہ نہیں ہیں. میاں صاحب البتہ آئین کی پاسداری کے راستے کے اندر اگر کوئی چیز حائل ہوتی ہے تو حق بجانے ہوں بے شک, ہم یہ نہیں کہہ رہے وہ غلط ہیں اگر ہیں, مگر لیکن ہم نے دیکھا یہ دو چیزیں, ایک تو ہے کہ آپ جمہوریت جب آپ جمہوریت کا مقدمہ لے کر چلتے ہیں تو آپ کے راستے میں مصیبتیں آتی ہیں, ہمیشہ سے آتی ہیں, اور اگر کوئی مصیبت آتی ہے اور اس کے لیے نقصان اٹھانا پڑتا ہے. لیکن جب مصیبت یہاں تک پہنچے تو یہ ایڈجسٹمنٹ لے لیتے ہیں. ناٹ ایٹ آل, میں تھوڑا آپ کو ہسٹوریکلی کریکٹ کر دوں کہ ضیاء الحق صاحب کے دور حکمرانی کے بعد بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آئی. اس کی وجہ یہ جو میس کریٹ ہوتا ہے, اس میس کو صاف کرنے کے لیے آپ کو ایک ایسی قوت کی ضرورت ہوتی ہے جو جمہوری قوت ہو, جو عامروں کے خلاف لڑی ہو اور وفاق کی صحیح ترجمانی کر سکے, اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہ کیا. لیکن 2002 میں جب مشرف کا ٹینیور جب وہ پاور سویلینس کی طرف ٹرانسفر کی جا رہی تھی تو حکومت جو ہے پی ایم ایل کیو کو ملی تھی, پاکستان پیپلز پارٹی کو نہیں ملی تھی. پاکستان پیپلز پارٹی کا اقتدار 2008 میں سٹارٹ ہوا تھا, تو یہ تھوڑا اس کی تشریح کر لیں. بعد کہہ رہا ہوں بعد, ہم نے تو مشرف صاحب کو بھیجا, ایکچولی مشرف صاحب تھے. نہیں بٹ جہاں عمریت ختم ہوتی ہے تو ٹرانزیشن میں آپ بھی آتے ہیں, نون نہیں آتے. حیدر صاحب اپریل میں ہماری گورنمنٹ آئی, ہماری گورنمنٹ کی اسٹریٹجی تھی کہ اگست میں مشرف صاحب ریزائن کر کے گئے. حقیقت میں دیکھیں تو کچھ بدلا نہیں ہے. اگر آپ دیکھیں کہ مارشل لا لگا اور 1990s میں کیا ہوا کہ یکے بعد دیگرے دو تین حکومتیں الٹائی گئیں, اور جب ہماری الٹائی گئی تو یہ اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کر رہے, اور جب ہماری ان کی الٹائی گئی تو ہم نے اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کیا. یہ چیزیں 1990 کی دہائی سے چلتی آ رہی ہیں. اب ہمارا خیال تھا کہ بہت حد تک سیکھ چکے ہیں, مگر اب دیکھیں پیپلز پارٹی نے بہت اچھے آپ کو سبق سکھانے کی کوشش کی تھی. انہوں نے کہا تھا پارلیمنٹ جاؤ, عدالت میں نہ لے کے جاؤ پینما, آپ نے غلطی کی. انہوں نے کہا تھا جی آئی ٹی کی رپورٹ کے کہ ریزائن خود کر دو, نااہل ہونے کی نوبت نہ آنے دو. آپ نے بات نہیں سنی, میرا خیال ہے. اور ہم نے دھرنے کے ٹائم پہ بھی جمہوریت کا ساتھ دیا, پارلیمان کا ساتھ دیا. ایک بات کہنا چاہوں گا, پیپلز پارٹی کی نصیحت میں مانوں گا کہ
किसी की इतनी अच्छी नसीहत सियासी नहीं होती, मैंने नहीं देखी। चलिए आप, आपकी बात बजा है, हमें को पीपल्स पार्टी से कोई बैर नहीं है, हमारे सियासी हरीफ हैं, हम उनके साथ इलेक्शन लड़ते हैं, लेकिन लेकिन हमारा हमारा दानिश से बैर नहीं। लेकिन देखिए पीपल्स पार्टी ने एनआरओ से भी फायदा उठाया, पीपल्स पार्टी के ऊपर अब भी आप देख रहे हैं सिचुएशन कैसे चल रही है, आप ही ने उसका पूरा तज्जिया करके पेश किया है इससे पहले। अब मैं तो आपकी इस बात से से से, से मुत्तफिक हूँ कि कुछ बहुत ज़्यादा सियासी जमातों ने सीखा नहीं है, हम थोड़ी देर के लिए सीख लेते हैं, दो कदम चलते हैं साथ, लेकिन फिर उसके बाद हमारी आपस की पोलराइजेशन इस कदर ज्यादा है, इस कदर हमारी जब आप ताकत में होते हैं गर्दन पकड़ लेते हैं, जब आप ताकत में नहीं होते पैर पकड़ लेते हैं, ये पीपल्स पार्टी कहती है। देखिए ये तो आप थोड़ा सा अगर पीपल्स पार्टी को मैं कोट कर रहा हूँ, किसने हमारे शो पे ही कहा था, सईद गनी साहब ने कहा था, चांडियो साहब ने, ठीक है, मैं तो इस तरह की जबान पैर पकड़ने वाली इस्तेमाल नहीं करता, इससे ज्यादा सलामी हो जाती, लेकिन मेरा अपना ये जाती नुकता नजर है कि अभी तक जमहूरियत को जब भी खतरा पड़ा है लॉन्ग रन के अंदर पार्टीज को ये बात समझ नहीं आई है कि एक दूसरे की मुखालफत और पोलराइजेशन का मतलब ये नहीं होता कि हम एक दूसरे को जब हमें बजाहिर नजर आए। जमहूरियत की के लिए ये सर्विस है सर कि अगर एक फाइनेंस मिनिस्टर के खिलाफ फाइनेंशियल खुर्द बुर्द के चार्जेस आयद हो रहे हैं, एक माली बेजाबकी की रेफरेंस जो है वो अब वापस से फाल हो रही है, उस वक्त भी वो अगर फाइनेंस मिनिस्टर हैं, सवाल ऑन द मेरिट्स मईशत के हवाले से उठ रहा है, तो ये आपकी तरफ से भी ये गलती नहीं है? देखिए मैं आपके सामने दो मुख्तलिफ मुकदमात हैं जिनका आप जिक्र कर रहे हैं और वो हमने थोड़ी सी गोल पोस्ट शिफ्ट की है। पहली बात तो ये है कि अगर 17 वज़राए आज़म जो हैं वो हटाए गए हैं पाकिस्तान के, तो उसका इस बात से कोई ताल्लुक नहीं है। अगर 58(2)(b) या डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी, नहीं देखिए मैं आपको पहले दो मुख्तलिफ जो दोनों बातें हैं वो वाजे कर दूँ, क्योंकि एक का जवाब दो नहीं है। तो पहली बात तो यह है कि अगर आपने डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी की बात करनी है, 58(2)(b) की बात करनी है, मार्शल लॉज की बात करनी है, यके बाद दीगरे हुकूमतों के उलटने की बात करनी है, और पिछली हुकूमत के अंदर भी ये कभी अगर हुकूमत भी वक्त पूरा कर ले तो कोई वजीर आजम जो है वो अपना वक्त पूरा नहीं करता, अगर तो आपने ये बात करनी है तो वो एक अलहदा बात है। अब आते हैं हम हमारे जो वजीर हैं उनकी तरफ, डार साहब जिनका आप जिक्र कर रहे हैं, डार साहब के ऊपर मुकदमा क्या है? डार साहब के ऊपर मुकदमा ये है कि जब वो पाकिस्तान में नहीं थे, यानी मुल्क से बाहर थे, दुबई में थे, उस दौरानिए के अंदर उन्होंने बहुत ज़्यादा अपनी दौलत के अंदर इजाफा किया। आप दोनों पढ़े लिखे हैं और लॉयर्स भी हैं और आपके दोस्त यकीनी तौर पर बड़ी बड़ी लॉ फर्म्स में दुबई और मिडल ईस्ट में काम करते होंगे, इन्वेस्टमेंट बैंकर्स भी होंगे, और आपको ये मालूम है कि एक एक मिलियन डॉलर के तो 26-28 साल के जो बच्चे होते हैं उनको बोनसेज वहाँ पर मिलते हैं। उन एक मिलियन डॉलर को 10 करोड़ के अंदर यहाँ पर ला के कन्वर्ट करके कहना कि इतने करोड़ की इजाफत हो गई, अगर आप 2-4 साल बाहर हैं, मैं तमाम जिंदगी बाहर रहा हूं, मेरे पास इतने पैसे मैंने बाहर कमाए हैं, ये तो अभी तक उनके ऊपर इल्जाम नहीं लगा सर। हुदैबिया तो पेपर मिल का तो रेफरेंस की हम बात नहीं कर रहे इस वक्त, नहीं आपने तो इस वक्त कहा कि वो मुकदमा जो खुला है और वो अपील जो दर्ज हुई है, देखिए वो अपील जब अदालत के अंदर आएगी तो उस पर भी बात करेंगे, लेकिन इस वक्त जिस वाहिद मुकदमा जिसके ऊपर उनको फ्रेम किया गया है वो ये है कि जब पाकिस्तान में वो नहीं थे तो उनकी दौलत के अंदर इजाफा हुआ। बहुत ज्यादा आप मुझे ये बताइए कि इस नुक्ता नजर को सामने रखते हुए पाकिस्तान के बाहर रहने वाले जितने भी एक्सपेट्रिएट बैंकर्स हैं, जितने भी अमेरिका में रहने वाले डॉक्टर्स हैं, सबको यहाँ पर आके एक एक आने पाई का हिसाब देना होगा, वो पाकिस्तान में रहें या ना रहें, नैब को मुकदमे दायर करने होंगे उन लोगों के ऊपर कि आप बेशक बाहर रहें, बेशक उस वक्त आप टैक्स पर्सन पाकिस्तान के ना हों, और अगर आपके पास 2 मिलियन का घर है वहां पे या आपने पैसे डॉक्टर के तौर पे या इन्वेस्टमेंट बैंकर के तौर पे कमाए तो आए यहां पे हिसाब दें, वरना नैप की आप सब पर मुकदमा ये है। मैं इनको रिस्पॉन्ड करना चाह रहे थे, मैं जरा डॉक्टर साहब थोड़ा फैक्ट्स को मैं क्लियर कर लूं। पहली चीज तो ये है कि डार साहब जो है वो पाकिस्तान से बाहर नहीं रहे, 2003 से वो पाकिस्तान में सेनेटर रहे हैं। जब उनसे सवाल पूछा गया एसिड बियॉन्ड मीन्स का, तो उन्होंने अपने डिफेंस में एक कतरी शहजादे की जगह वो अबू धाबी के शहजादे के 2 खतूत लिया है कि जी मुझे इतने पैसे एस फी दिए गए। तो ये कहना कि नॉर्मल ट्रांजैक्शन इस तरह होती है कि कोई वकील है, कोई प्रोफेशनल है, उसको पेमेंट होती है, तमाम चीज़ें डॉक्यूमेंटेड नज़र आती हैं। यहाँ पे हकायक कुछ और हैं। यहाँ पे वज़ीर ख़जाना साहब जो हैं वो डॉक्यूमेंट लेके आते हैं कि जी मैं आपको पूरा हिसाब तो नहीं दे सकता, मुझे ये अबू धाबी के शहजादे हैं, उन्होंने इतने मिलियन दिरहम जो है ना इतनी बार दिए। दिस इज़ नॉट ऑन। अगर आप SPR को करना का जवाब है, देखें अब इकॉनमी की बात है, आइन का आर्टिकल 19 कहता है राइट ऑफ एक्सप्रेशन हर किसी का है, ख्वाह वो कोई सियासी आदमी हो, वकील हो, फौजी हो, हर कोई पाकिस्तानी है।
لیکن اس کے کہنے کا ایک وزن ہے، آپ مجھے بتائیں نیت کیا ہے۔ بات تو کرنے دیں، نیت کیا تھی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کسی سے پوچھ لیں کہ پاکستان کی اکانومی کیا سچویشن ہے، ہمارے کوٹ کا رنگ غلط ہے اصل میں، ہم جانتے ہیں پاکستان کی اکانومی کس وقت کیا سچویشن ہے۔ اس وقت پاکستان کا ایکسٹرنل ڈیٹ 85 ارب ڈالر ہے، پاکستان کے ایکسپورٹس گر کے 20 ارب ڈالر پہ آ گئے ہیں، پاکستان کے امپورٹس بڑھ کے 53 بلین ڈالرز پہ ہیں، ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ 35 ارب ڈالر پہ ہے، آپ کے فوریکس ریزروز گر کے اس وقت 14 ارب ڈالر پہ ہیں۔ آئی ایس پی آر کا یہ کہنا بنتا ہے؟ لیکن میں کہتا ہوں اکانومسٹ کہے یہ بھائی، ہر آپ کہیں پاپوزیشن کہے، دیکھیں اس کا کانٹیکسٹ کیا ہے۔ پہلی چیز تو وہ جو کانفرنس ہوئی، وہ جو سیمینار تھا، وہ اکانومی سے ریلیٹڈ تھا، وہ فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس نے کا انیشیٹو تھا، اس کے اندر تمام ایکسپرٹس آئے، آپ کے اکانومسٹ آئے، انہوں نے فیکٹس اینڈ فگرز دیے۔ فیکٹس اینڈ فگرز کے بعد اگر ایک کامنٹ وہاں سے اس اوکیجن سے نکلا ہے تو حکومت کو تنقید کو برداشت کرنا چاہیے، جمہوری رویے کے ساتھ رسپانس دینا چاہیے کہ جی جو باتیں آپ کریں وہ غلط ہیں۔ مرتضیٰ صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ میرٹس پہ بات اگر کی گئی آپ میرٹس پہ جواب دیں، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بات کیونکہ آرمی کی طرف سے آئی ہے تو اس کی نیت کیا ہو سکتی ہے؟ کیا واقعی وہ معیشت صحیح کرنا چاہتے ہیں اس لیے انہوں نے یہ بات کی ہے؟ بھائی دیکھیں، کوئی بھی پاکستانی جو ہے وہ پوائنٹ تو ریز کرے گا کہ جس ملک میں بیٹھا ہوں اس کی معیشت کیا حال ہے۔ آپ مانتے ہیں کہ انہوں نے معیشت کی بہتری کے لیے؟ ایبسولیٹلی، اس وقت کراچی میں آپ چلے جائیں، معیشت بہتر ہو جائے گی، معیشت بہتر ہونی چاہیے، پاکستان سروائیو کیسے کرے گا آپ مجھے بتائیے نا۔ ایک صاحب، یہ جو رشیا سے بہت ڈینجرس بات ہے، اب مقابلہ کیا جا رہا ہے پاکستان کا رشیا کے ساتھ، کیپیچولیشن کے ساتھ، کہ اگر یہی حکومت رہی تو پاکستان ڈس انٹیگریٹ کر سکتا ہے۔ یہ باتیں جب ہوتی ہیں، جب کوئی بڑی تبدیلی آنے والی ہو، آپ کو کیسی کوئی تبدیلی نظر آ رہی ہے؟ میں صرف ایک ڈاکٹر صاحب سوری جی، دیکھیں لیٹ می کمپلیٹ۔ کانفیڈنس، انہوں نے تھینک یو بولا، آئی تھنک آپ کو کانفیڈنس ایگزیوٹس کانفیڈنس۔ میں نے نہیں تھا شکریہ کہا، میں نے تو انہوں نے بات کاٹی، ان کو شکریہ ادا کرنا چاہیے تھا، مگر چلیے۔ کانفیڈنس ایگزیوٹس کانفیڈنس۔ اگر ملک کا وزیر خزانہ جو ہے خود اپنے کیسز کو بھگت رہا ہوگا صبح سے لے کے شام تک، وہ عدالت کو فیس کرو، وہ ملک کی معیشت کیسے چلائے گا؟ وہ ایک الگ بات ہے، اصل بات یہی ہے۔ نہیں، بات ہے یہ، بالکل اصل بات ہے۔ اس ملک کی جو فائنینشل لا شڈ آلسو دین ابسولیٹلی بریڈ ایڈہیرنس ٹو دی لا۔ نہیں، بٹ آپ سے میں نے مصدق صاحب سے سوال کیا تھا، آئی تھنک وہ پھر بریک کے بعد مصدق صاحب سے یہی ہم پوچھیں گے۔ بات ہو رہی ہے حکومت کی کانفرنٹیشنل پاتھ پہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، یہ چیز پاکستان میں پہلے بھی ہو چکی ہے، نتیجہ اس کا ایک ہی نکلا ہے، انکمبنٹ حکومت آج تک تو نہیں جیتی ہے۔ اس دفعہ کیا ہوگا؟ کیا یہ واقعی کانفرنٹیشن ہے؟ ہو سکتا ہے کہ یہ میڈیا پہ زیادہ ہم سمجھ رہے ہوں کہ ہے یا نہیں، اس پہ بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ مصدق ملک صاحب پی ایم ایل نون کے، اور سینیٹر مرتضیٰ وہاب صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے اسٹوڈیوز میں موجود ہیں۔ ویلکم بیک۔ ہم بات کر رہے ہیں حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کا جو ایک پرسیوڈ کانفرنٹیشن پات ہے، اس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں مصدق ملک صاحب پی ایم ایل نون کے، اور سینیٹر مرتضیٰ وہاب صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر مصدق صاحب، آپ سے میں یہی پوچھ رہا تھا کہ یہ جو آج کل باتیں ہو رہی ہیں، جو ریٹرک ہے، یہ ہم نے سنا ہوا ہے، ریٹرک وہی ہے کہ ملک جو ہے وہ تباہ ہو جائے گا اگر یہ حکومت ایسی رہی، کیونکہ اس کی معیشت ڈوب رہی ہے، معیشت ڈوبے گی تو سوویت یونین کا حال ہو سکتا ہے، ڈس انٹیگریشن ہو سکتی ہے۔ میں نہیں کہہ رہا معیشت اچھی ہے، بٹ یہ باتیں جو ہیں اس طرح کی جب ہی ہوتی ہیں، جب کوئی بڑی تبدیلی ہو سکتی ہو، آلریڈی ٹیکنوکریٹک گورنمنٹ کے رومرز چل رہے ہیں، یہ ماحول کیا بنتا جا رہا ہے اور یہ نتیجہ اس کا کیا نکلے گا؟ آج تک تو کسی سیاسی حکومت کے لیے اچھا نہیں نکلا نتیجہ اس چیز کا۔ دیکھیے، پہلے میں جو سینیٹر صاحب ذکر کر رہے تھے، تو میں اس کے جواب میں صرف یہ کہوں گا کہ لک ہوز سیئنگ، اس سے آگے کچھ نہیں کہوں گا۔ یعنی ہاں جی، پریزیڈنٹ صاحب کے اوپر مقدمہ تھا وہ سوئٹزرلینڈ کے اندر، جس کے اندر وہ انڈائٹ ہوئے تھے، اور ایک وزیر اعظم کی انہوں نے قربانی دے دی۔ اس وقت ان کو بالکل یہ خیال نہیں آیا کہ ایک صدر جس کے اوپر مقدمہ ہوا ہو، جس کو عدالت نے فریم کر دیا ہو سوئٹزرلینڈ کے اندر، اور اس کو اس کی پیروی کرنے کے لیے درخواست سپریم کورٹ کہہ رہی ہو دے دیں، اس وقت ان کو بالکل خیال نہیں آیا کہ صدر صاحب کو بھی وہی اخلاقی ذمہ داری تھی جو اخلاقی ذمہ داری اس وقت ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں آپ وزیر خزانہ کے اوپر، اور اس طرح کی اور بھی بہت سی داستانیں ہیں۔ لیکن چھوڑ دیجئے اس بات کو، یہ تو میں نے اس وجہ سے کہا کہ انہوں نے تذکرہ کیا ہولیئر دن داؤ کا، کو تھوڑا سا ایک فریمنگ کرنے کی کوشش کی، تو میں نے کہا میں لگے ہاتھوں جواب دیتا چلوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ موجودہ اسٹیٹ آف افیئرز دیکھیں، اس وقت جو اس وقت معاشی حالت ہے،
تو میں پھر دوبارہ وہی کہوں گا کہ لک ہوز سینگ. دیکھیے بات یہ ہے کہ اس ملک کے اندر اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارا بیلنس آف ٹریڈ ٹھیک نہیں ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ اس کے لیے بڑے اگریسو دو پیکیجز جو ہیں وہ دیے گئے ہیں. پہلے ایک پیکیج دیا جس کے نتیجے میں 3 مہینے سے مسلسل ہماری ایکسپورٹس جو ہیں وہ 10% بڑھ رہی ہیں ہر مہینے, منتھ آن منتھ. اور اس کے علاوہ مگر وہ کافی نہیں ہے, جب ہم نے گردانا کہ یہ کافی نہیں ہے تو اس کو اور زیادہ اگریسو کیا تاکہ اس سے زیادہ ہماری ایکسپورٹس جو ہیں وہ بڑھیں. امپورٹ کے حوالے سے بھی, کیونکہ ہم سی پیک کے حوالے سے ہمارے ملک کے اندر بہت زیادہ امپورٹ ہو رہی ہے, آئل اینڈ گیس کے بعد سب سے بڑا جو سیگمنٹ ہے امپورٹ کا وہ ہے مشینری کا. اب مشینری جو ہے وہ گڈیاں اڑانے کے لیے تو نہیں استعمال ہوتی یا گڑیاں بنانے کے لیے بھی استعمال نہیں ہوتی. یہ جو آپ کارخانے لگا رہے ہیں, ٹربائنز لگا رہے ہیں, یہ جتنی آپ نے یہ $4 ارب کی پورٹ قاسم کے اوپر انویسٹمنٹ 2 پروجیکٹس کے اندر کی ہے, یہ سب مشین امپورٹ ہو رہی ہے. تو امپورٹ بل ہمارا بڑھتا چلا جا رہا ہے. ہماری اس وقت 15 یا 18% ہے نان اسینشلس کی امپورٹ, باقی ساری امپورٹ یا آئل اینڈ گیس کی ہے یا مشینری کی ہے. اب یہ بڑھ رہی ہے اور یہ ہمارے ملک کے اندر انویسٹمنٹ ہے, اور ہم نے اس کو بھی کرب کرنے کے لیے جو نان اسینشلس تھے ان کی تمام امپورٹس کے اوپر ٹیکس لگا دیا اور ایکسپورٹ کو بوسٹ کیا. اس کو ذرا ہٹائیں, مقابلہ کیجئے. یعنی اس دور کے اندر جو شرح رہی ہے مہنگائی میں بڑھنے کی وہ کم ترین ہے. سوویت یونین کی ڈس انٹیگریشن کی باتیں پھر کیوں ہو رہی ہیں؟ دیکھیے پہلے ذرا ایک دو میں نکات آپ کے سامنے پیش کر دوں. تو اپنی اپنا مقدمہ پیش کر لیا, یہ باتیں میں تو ابھی آپ کو بتانے لگا تھا کہ آپ دیکھیے کہ 30 سال میں سب سے کم انٹرسٹ ریٹ ہے, 30 سال میں سب سے کم اس وقت جو مہنگائی کی شرح میں اضافہ ہے وہ ہے. لیکن میں آپ کو یہ نہیں بتاؤں, آپ نے پکڑ لیا. آپ بتائیں پھر یہ باتیں کیوں ہو رہی ہیں, کون کر رہا ہے, کون کر رہا ہے اور کیوں؟ میں نے تو آپ کے منہ سے آج آپ کے پروگرام پہ سنی, آپ بتائیے کس نے کہا ہے. رشیا انٹیگریشن کی بات کس نے کی ہے؟ I think too many retired people and too much access to high speed internet and WhatsApp. مطلب میرے خیال میں اس لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. نہیں نہیں, مگر کس نے کہا ہے؟ اس حقیقت میں میں نے نہیں سنا, آپ کے منہ سے آج پہلی مرتبہ سنا. یہ رشن تجزیے اسی طرح چل رہے ہیں. ہاں دیکھیے تجزیہ کار, یہ آپ نے بہت اعلیٰ بات کی, کیونکہ اگر اس سے پہلے یہ, اور میں ہم آئی ایس پی آر کی صرف بات پہ رہیں, اس پہ رہ سکتے ہیں, اس پہ بھی کر لیں, اس پہ بھی کر لیں. آپ سے بہت ڈس اپوائنٹڈ ہے بائے دی وے, اور بڑی تشویش ہے فوج کو معیشت کے بارے میں. Is that not enough reason for you to think ke kuch problem ho sakti hai? The question should be other way around. The people of Pakistan have tashvish bhai. فوج کو آپ کیوں لاتے ہیں؟ پاکستانی عوام کو تشویش ہے. عوام پاکستان نے ووٹ دیا, چاہے وہ غلط پروسیس تھا, صحیح تھا, اچھا تھا, برا تھا, 1.5 کروڑ لوگوں نے میاں محمد نواز شریف کو ان کے عہدے پہ فائز کیا. ان کو اگر تفتیش ہے تو وہ اپنے ووٹ سے ظاہر کریں گے. لوکل الیکشن میں انہوں نے وہ تفتیش نہیں ظاہر کی, تشویش نہیں ظاہر کی, نہ بائی الیکشن 120 میں وہ تشویش ظاہر کی. ہم لوگ وی آر پبلک ریپرزنٹیٹیوز نا, سوال پوچھنا ہمارا کام ہے. آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی قوم سے سیٹسفائیڈ ہے ود دی سٹیٹ آف دی کنٹری؟ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر نہیں ہے تو دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ. میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستانی قوم کی سیٹسفیکشن کا آخری معیار لوکل گورنمنٹ الیکشنز نے رکھا تھا, آخری معیار کسی بائی الیکشن نے رکھا تھا, آخری معیار کسی نہ کسی ووٹنگ آف دی پیپل نے رکھا تھا نا, نہ کہ میرے واٹس ایپ گروپ نے. پچھلے 2 مہینے سے سینٹ کے اندر وزیر خزانہ صاحب نہیں ہیں ان سوالوں کا جواب دینے کے لیے. یہ وہ کمزوریاں ہیں جس کا فائدہ اٹھاتے ہیں. ایبسولوٹلی وہ کام نہیں ہو رہا, لیکن وہ کام نہیں ہو رہا. رائے کیا ہے کہ اوپر ہم ترجمان ہیں, ہم ترجمان ہیں, آپ کہیں اور لے جانے دیتے ہیں. سینیٹر صاحب اس چیز کو ایڈریس ہی نہیں کر رہے کہ ٹھیک ہے یہ بدترین حکومت. آپ سوال غلط پوچھ رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں بدترین حکومت ہے. عوام سوال پوچھ رہی ہے, عوام سوال پوچھ رہی ہے, اور عوام کے ترجمان آئی ایس پی آ رہے ہیں یہاں پہ. ہم لوگ ہیں, ہم سوال پوچھتے ہیں. نہیں تو جواب آپ کے سوال پوچھنے پہ تو کسی نے نہیں اعتراض کیا. نہیں بھائی سوال کا جواب تو دیں. وزیر خزانہ اگر پارلیمان میں آئے گا تو جواب ملے گا, پارلیمان میں آتے نہیں ہیں. سر آج یہ سوال ہی ہے نا, سوال کون پوچھ رہا ہے؟ وہ ٹھیک ہے, ہی آلسو پارٹ آف پاکستان. جی جی جی, دے شوڈ ریسپونڈ, دے شوڈ ریسپونڈ, دے شوڈ ناٹ بی ڈیفینسو. نہیں, اٹس ناٹ اباؤٹ ویدر سم ون از, دے شوڈ ریسپونڈ. میرا تو میرا بنیادی پوائنٹ ہے جی, ملک کی معیشت اگر ٹھیک ہے, مستحکم ہے, جواب دیجیے. جی ہاں, میں اگر اجازت دیں, اگر اجازت دیں تو دینے کی کوشش کرتا ہوں. سر اصل میں مجھے خطرہ صرف یہ ہے, مجھے بھی پڑ گیا ہے آپ کی گفتگو سے. سر تشویش مجھے صرف یہ ہے کہ دیکھیں میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ابھی نااہل ہوئے ہیں, اور جب سے وہ نااہل ہوئے ہیں کوئی بہت بڑی کوئی موومنٹ کہیں نہیں چل رہی. لوگوں کو یہ بات اگر ناپسند بھی آئی ہے تو اس کا انہوں نے اظہار سڑکوں پہ نہیں کیا ہے. اور آپ چلیں کانفرنٹیشن کرنے اس ادارے کے ساتھ جس سے کانفرنٹیشن کا نتیجہ انکمبنٹ گورنمنٹ کے لیے صرف اور صرف آؤسٹر آج تک رہا ہے, تو اب میں کیا سمجھوں؟ آؤسٹر یا شیک اپ,
Whatever, but it's always costly. پہلی بات تو یہ جو بار بار انہوں نے بات کی, تو میں آپ کو پچھلے 30-35 دن جن دنوں کے اندر یہ فریمنگ ہوئی ہے ڈار صاحب کی, ذرا ان کا تجزیہ آپ کے سامنے. ہم کیا کچھ اور شو کر رہے ہیں؟ نہیں نہیں, ایسی بات نہیں. ڈار صاحب کا تو میں نے سوال ہی نہیں کیا. آپ نے مجھے کہا نہیں کہ ان کا جواب دیں ان کی گفتگو کا. انہوں نے کہا کہ ڈار صاحب پیش نہیں ہو رہے, اور میں نے آپ کو کہا کہ کانفرنٹیشن کو دونوں اوائڈ کر رہے ہیں. تاریخی طور پہ تو آپ بات ٹھیک کریں. میں تو اگرچہ میری بات پھر رہ گئی, میں نے 3 مرتبہ کوشش کی عوام کو بتانے کی کہ ہم نے پچھلے 1.5 مہینے میں کیا کیا اقتصادی طور پہ. آپ نے کہا نہیں آج کے پروگرام میں نہیں ہو سکتا. دیکھیں کنفرنٹیشن کے نتائج تو آج تک خوشائند نہیں نکلے, آپ بالکل بات ٹھیک کر رہے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس میں کچھ بڑھاوا بھی ہے. جہاں تک گفتگو چل رہی ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ اکانومی جو ہے وہ ایک اچھے ماں سوا بیلنس آف ٹریڈ کے حوالے سے ایک اچھی جگہ پہ ہے. جس چیز کو یہ قرض کا نام دے رہے ہیں ہم اس کو انویسٹمنٹ سمجھتے ہیں. اس کے جو شرائط ہیں وہ ہمیں بتاتے نہیں ہیں. نہیں نہیں بتاتے ہیں, آپ ابھی پوچھئے تو ابھی بیٹھ کے آپ سے بات کرتے ہیں جب آپ کہیں گے. کاہے کو نہیں بتاتے آپ کو شرائط؟ ان کو بھی موقع دیں. لیکن اس سے پہلے آپ ان کو موقع دیجئے, میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ پچھلے صرف 1.5 مہینے کے اندر اندر جو چیزیں ہوئی ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک تو ایکسپورٹ پیکج جو ہے وہ فوری طور کے اوپر اس کو بڑھایا گیا ہے, اگریسو کیا گیا ہے. دوسری بات جو کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جو آؤٹ اسٹینڈنگ پیمنٹس تھیں ایکسپورٹرز کی وہ 40 ارب روپے کی صرف پچھلے مہینے میں ادا کی گئی ہیں. تیسری چیز یہ کی گئی ہے کہ جو شوگر یہاں پہ کاشتکاروں کو پیسے نہیں مل رہے تھے وہ اس کی ایکسپورٹ کی اجازت دی گئی ہے تاکہ کاشتکاروں کو فوری طور پہ پیسے مل سکیں. یہ تو ہے. دوسری طرف سے یہ تو لٹرلی برائیاں کر رہے ہیں. روپیوں کے ریسیویبلز ہیں, یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے. ایک پیٹرولیم بیسڈ انرجی سیکٹر ہے, بہت سوالات بھی ہیں. ایک سیمینار آپ کرتے ہیں, اس سیمینار کے اندر وہ تمام لوگ اکانومسٹ جو حکومت کے خلاف ہیں وہ تقاریر کرتے ہیں. اسٹیٹ بینک سے کوئی نہیں آتا, منسٹری آف فائنانس سے کسی کو نہیں بلایا جاتا. کوئی موقف تو لے لیں ہمارا. اگر آپ نے ایک بیلنسڈ ویو پوائنٹ اپنا بنانا ہے ضرور بنائیے, مگر موقف تو لے لیں. موقف لینے میں تو کوئی حرج نہیں ہے. ایک بندہ اسٹیٹ بینک سے بلا لینے میں کوئی حرج نہیں تھا, منسٹری آف فائنانس سے بلا لینے میں, اقبال صاحب کو بلا لینے میں کوئی حرج نہیں تھا. آئی تھنک دس از این افیکٹڈ ا کمپرومائز, یعنی مڈل گراؤنڈ. کیا مطلب؟ نہیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں, مطلب نہیں ہونا چاہیے تھا. یعنی اگر ایک کانفرنس ہو رہی ہے تو اس پہ ان دی آئیڈیل ورلڈ شاید کانفرنس ہی نہیں ہونی چاہیے تھی, لیکن اگر ہو رہی تھی تو اس کے اندر پارٹیسپیشن, اف اٹ وازنٹ اباؤٹ کانفلکٹ. بات صحیح ہے, اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, وہ ہونا چاہیے تھا. میرا تو گریونس یہی ہے جو ڈاکٹر صاحب نے بھی بات کی کہ معیشت اتنی مستحکم ہے. آپ کہیں پہ بھی چلے جائیے, کسی انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ سے بات کریں, جو کوئی پولیٹیکل جس کا اینگل لاؤں, وہ بھی آپ کو کہے گا کہ پاکستان کی اکانومی کی سچویشن اس وقت سٹیبل نہیں ہے. ساری دنیا میں آپ چلے جائیں, بات ہو رہی ہے کہ روپی ڈی ویلیو ہونا چاہیے اس وقت, اور ڈار صاحب اس کو ریزسٹ کر رہے ہیں فار ویریس ریزنز. انہوں نے بات کی ہمارا امپورٹ بل کس وجہ سے بڑھا ہے. معیز آپ فگرز اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ آئل پرائسز جو ہیں کس طریقے سے کم ہوئے ہیں. ہمیشہ سے ہم نے ایک ہی چیز سنی تھی کہ پاکستان کا جو امپورٹ بل کا سب سے بڑا کمپوننٹ ہے وہ آئل ہے. ابھی آئل ہے, رائٹ؟ نمبر 2 مشین. پرائسز ہیو کم ڈاؤن ٹو 35%. 35% وہ کہہ رہے ہیں, 35%. But despite that, I think ye at best a semi amateur conversation on the economics. Agar aisa hamesha achhi nahi ja rahi, economics ki natija tan aap kehna kya cha rahe hain, fir kya kare, na baal utha ke phenk de, کیا کریں؟ حکومت الٹا دینی چاہیے. میں سمجھتا ہوں حکومت الٹا دینی. کس نے کہا؟ ہم تو یہ کہتے ہیں ان کو اپنی گورننس کو امپروو کرنا چاہیے. تو وہ تو آپ ابھی آپ نے انٹروینشن بتائیں گے. نہیں نہیں آپ کہتے ہیں میں نہیں مانتا. نوٹ 4 سال آپ ایکسپورٹ آپ کی گر کے 26 ارب ڈالر سے گر کے 20 ارب ڈالر پہ آ گیا. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 3 مہینے میں اس کو امپروو کرنے کی کوشش کی ہے. آپ کہتے ہیں جی آپ کی سی پیک کے تحت اتنی انویسٹمنٹ ہوئی, دیٹس وائی آپ کی جو ہے امپورٹ بل بڑھ رہا ہے. دیکھیں معیز صاحب, اگر انویسٹمنٹ ہوتی ہے تو دیٹ ریزلٹس انٹو پروفٹ انٹو ریونیو. جب آپ کو نظر آ رہا ہے چکتی ہے تب نا. اگر 4 سال لگتے ہیں کارخانہ لگانے میں تو اس کے بعد بجلی بنے گی نا. کل کی معیشت بہتر کرنے کے لیے آج کے جمہوری ادوار بہتر کرنا زیادہ ضروری ہے یا آج کے 10 روپے کدھر خرچ ہوتے ہیں؟ میں تو آپ کے سامنے وہ فگرز رکھ رہا ہوں کہ آپ کی کیا
क्योंकि आपको ये बेसिक क्रिटिसाइज करना है, वी आर डिससैटिस्फाइड विद द परफॉर्मेंस ऑफ द गवर्नमेंट, यही है ना? बिल्कुल, एब्सोल्युटली. आप कहते हैं पावर, नतीजतन वो क्या होना चाहिए? आप कहते हैं पावर क्राइसिस को आपने रिजॉल्व करने की कोशिश की. हैदर साहब, आप चेक कर लीजिए अपने फैक्ट्स एंड फिगर्स कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त ट्रांसमिशन क्रिटिकल एकदम से क्यों है, ये सवाल है. नाहल होने के बाद इतने क्रिटिकल हुए, 4 साल से तो बीटी बने हुए थे. नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल. देखिए ये गलत बात है, ये गलत तासुर है. फ्रेंडली ऑपोजिशन कर रहे थे, एकदम से आपको जो है वो जमीर याद आ गया अपना. नहीं नहीं, ये बात कैसे हुआ? नहीं नहीं, ये आप गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं लोगों को. अच्छा, बात बड़ी सिंपल है कि आप अगर प्रोग्राम करें, और आज पूरी कौम जो है वो मईशत पे फोकस करके बैठी हुई है, आप उसको सिंगल आउट नहीं कर सकते कि देयर इज अ सर्टेन मैकेनिज्म अटैच्ड टू इट. बात सवाल बहुत सिंपल है, मईशत पे इसलिए नहीं पड़ रहा, पूरी कौम मईशत पे इसलिए फोकस करके बैठी हुई है. हम इकोनॉमी में बात नहीं करते, हम नहीं कहते कि सीपेक के ऊपर जो इन्वेस्टमेंट लेके टर्म्स गलत है. आज आज पूरी कौम मईशत के बारे में इसलिए बात कर रही है, इसलिए DGISPR ने मईशत के हवाले से एक स्टेटमेंट दे दिया. मुईज, ये आपका एंगल, हमारे शो का मेन टॉपिक है आज. यार आई डिसएग्री विद योर एंगल, मैं कर रहा हूं. आप क्या कहते हैं? अगर मैं ईडीओ लाड़काना को समा का एंकर मुईज जाफरी की हैसियत से एक लेटर हेड बना के उसको लेटर लिखना शुरू कर दूं कि ये दो रोडे बनाओ, ये दो रोडे बनाओ, तो खबर नहीं बनेगी. तो मतलब वो मेरी सुनेगा? पहली बात मैं पूछना चाह रहा हूँ आपसे, और दूसरा क्या मेरे हक पे होगा ये करने में? नहीं, मुझे समझ नहीं आ रहा. देखिए ना, बात अगर आप कर रहे हैं जिस प्रोग्राम का सब्सटेंस है कि क्या मईशत के स्टेट ऑफ अफेयर्स क्या है? नहीं है, ये नहीं है, फुल स्टॉप. मैं कॉन्फ्रंटेशन बिटवीन द गवर्नमेंट एंड द एस्टैब्लिशमेंट एंड वेयर डज द पीपल डू आई हैव अ राइट. पीपल्स पार्टी स्टैंड्स विद डेमोक्रेसी, पीपल्स पार्टी स्टैंड्स विद कॉन्स्टिट्यूशन. पीपल्स पार्टी चाहती है कि रूल ऑफ लॉ होना चाहिए. हम बार बार कहते हैं, कि जमहूरियत को खतरा जो है गैर जमहूरी रवैये से, जो कि PMLN का हॉलमार्क रहा है कि उन्होंने कभी पार्लियामेंट को तरजीह नहीं दी, कभी उन्होंने. बात बड़ी सिंपल है, पहले आपको बॉदर नहीं करती थी, अभी ना इतनी बार, से पहले इतनी बार खुर्शीद शाह साहब के स्टेटमेंट्स हैं कि क्यों सुप्रीम कोर्ट जा रहे हो जी, अपना इशू पार्लियामेंट में रिजॉल्व करो. सही एडवाइस. ये देखिए, बात ये है, अजीब सी बात लगती है कि जब हर हफ्ते नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हो रही है, जब हर हफ्ते कैबिनेट की मीटिंग हो रही है, और रोज कैबिनेट की सब कमेटी की मीटिंग हो रही है, और हर पार्लियामेंट के सेशन में प्राइम मिनिस्टर जा रहे हैं, तब ये मोतरेज हुए. जब आप ज्यादा जा रहे हैं आजकल, ये तो दो कंफ्यूजन में भी क्लियर कर दूं कि मियां नवाज शरीफ अब नहीं है वजीर आजम. हैदर साहब, दो महीने में इनके पिछले 4 साल के गुनाह धुलेंगे नहीं. आप उठाइए रिकॉर्ड, नहीं हो सकते. अब एक प्रोफेशनल प्राइवेट इंडस्ट्री से आए हुए एक of the right age, giving the right impression, doing almost the right things, Prime Minister hai aapke paas. Aise Prime Minister pehle nahi the. Sare jo organs of the state hain, wo function kar rahe hain. National Security Council mil raha hai. Jo basic cheeze nahi hoti thi, wo ho rahi hain. On paper ho rahi hain. Mohi saab. We're going towards the right. Aur jab nahi ho rahi thi, toh kuch nahi kehte the. Ab aap keh rahe hain. Let me respond to it. Mohi saab, kya wazir e khazana aur wazir e azam mein coordination hai is waqt? बिल्कुल कोऑर्डिनेशन है. मैंने आपको इंटरवेंशंस बताई हैं जो वजीर खजाना के बगैर हो नहीं सकती. मलिक परवेज साहब ने आके ये इंटरवेंशंस प्रपोज की हैं, एग्रेसिवली उनको पर फॉलो अप किया है. हर मीटिंग के अंदर वजीर खजाना बैठे हैं, उन्हीं की मर्जी से, उन्हीं के सिग्नेचर्स के साथ ये जो एक्सपोर्ट पैकेज है वो बना है, उन्हीं के सिग्नेचर्स के साथ ये जो एक्सपोर्ट शुगर की इजाजत है वो मिली है, उन्हीं के सिग्नेचर्स के साथ वीट का जो प्लान बना है. मैं बात करना चाहूंगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो हमने नोट की है कि PML नून लगता है जो कॉन्फ्रंटेशन की तरफ जाने वाली सोच है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मरियम नवाज साहिबा और कुछ उनके लॉयलिस्ट, बहुत सारे हैं ऑब्वियसली, कम नहीं है. लेकिन एक पार्टी में और भी सोच है, और वो है शहबाज शरीफ साहब, चौधरी निसार साहब, के कॉन्फ्रंटेशन नहीं करनी चाहिए. मेरे ख्याल से ब्रेक की तरफ मुझे शायद जाने को कहा जा रहा है, इस पर हम बात करेंगे कि ये जो दो धड़े, तो मैं नहीं कहूँगा क्योंकि डेफिनेटली क़यादत नवाज शरीफ साहब की तो अंडर थ्रेट नहीं है, बट कोर्स ऑफ कॉन्फ्रंटेशन पर डेफिनेटली PML नून में दो मुख्तलिफ राय नज़र आती हैं. क्या ये अगर कॉन्फ्रंटेशन की तरफ बात गई तो ये जो बहुत इंपॉर्टेंट धड़ा है PML नून का, शहबाज शरीफ साहब, चौधरी निसार साहब और दीगर लोग, ये किधर खड़े होंगे, और आगे पीपल्स पार्टी की सियासत इस इलेक्शन ईयर में जबकि ये कॉन्फ्रंटेशन की तरफ बात जा रही है क्या होगी, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद.
वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक. पीएमएल नून जो कि कॉन्फ्रंटेशन की तरफ जाती नजर आ रही है एस्टेब्लिशमेंट के साथ, वहाँ एक लेकिन सोच इस हवाले से नहीं है. बहुत सारी ये पार्टी ऐसी भी नज़र आती है जो पसे पर्दा कॉन्फ्रंटेशन की तरफ नहीं जाना चाहती. मुसद्दिक मलिक साहब, एक तासर ये है कि शायद शहबाज शरीफ साहब, चौधरी निसार साहब, कई पार्लियामेंटेरियंस ऐसे हैं जो नहीं समझते कि ना अहली को बुनियाद बनना चाहिए जमहूरियत की डिरेल होने में या पी एम एल नून एज अ पार्टी को डिसइंटीग्रेट करने में. वो उन्हें खतरात नज़र आ रहे हैं कॉन्फ्रंटेशन से. तो ये जो दो सोच हैं, अब अगर मियाँ साहब और मरियम नवाज़ साहबा पूरी तरह कॉन्फ्रंटेशन की तरफ ही जाते हैं तो ये पीछे पार्टी के जो बड़े अहम सतून हैं वो किधर खड़े हैं और ये पार्टी का क्या फिर नतीजा निकलेगा? देखिए, दो तीन चीज़ें तो बहुत वाजे हैं. मैं बहुत दिन से ये बात सुन रहा हूँ कि पार्टी के टुकड़े हो रहे हैं, पार्टी टुकड़े नहीं का है, दो सोच हैं. मैं वहीं पर नजरियाती धड़े जी, मैं वहीं पर आ रहा हूँ. मगर उससे पहले मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि कभी 36 की लिस्ट दिखाई गई मुझे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, कभी 40 की, एक दफ़ा 66 की भी दिखाई गई, मगर डिसिडेंट कोई ना हो. लेकिन ये तो कुछ नहीं हुआ. पहले तो मैं ये कर रहा हूं. दूसरी बात ये है कि बहुत ज्यादा इवॉल्व किया है मुस्लिम लीग ने और बिलखसूस मुस्लिम लीग नून ने. और कई दफ़ा वज़ीर आज़म ने ख़ुद भी कहा कि हम 90 की सियासत और 90 से पहले की सियासत जो है वो तारीख में खाक चाटने को छोड़ा है. और अगर आप इस वक्त देखें तो ये तीसरी मरतबा है कि नवाज शरीफ साहब को निकाला गया है, तीसरी मरतबा. तो पहली मरतबा आप एक्सीडेंट कह सकते हैं, दूसरी दफ़ा मिस्टेक कह सकते हैं, तीसरी दफ़ा आपको समझ आ जानी चाहिए कि कोई शख्स जो है वो जमहूरियत के लिए खड़ा है. लेकिन तीसरी दफ़ा ये पता चल जाना चाहिए कि मुझे क्यों निकाला. अब ये सवाल नहीं बनता ना, आपको पता ही होना. बिल्कुल ठीक है. देखिए, जब आप 1.5 साल रोज मुकदमा चलाते हैं करप्शन का, रोज, यानी पहले जमाली साहब का बेंच, फिर 5 जो जज हैं उनका बेंच, फिर 3 का बेंच, फिर JIT. सर, पार्टी कहाँ खड़ी है? मैं शहबाज शरीफ साहब NA-120 में क्यों नहीं आए? हमजा शरीफ क्यों नहीं आए? एक सेकंड. उसके बाद अगर इस बात पे निकाला जाता है कि आपका इकामा जो है उसमें आप पैसे ले सकते थे, आपने नहीं दिया. चलिए छोड़ देते हैं, मैं अपना जवाब छोड़ देता हूं. आप सवाल लौटा दें वापस. नहीं, मेरा सवाल ये था कि चौधरी निसार आके जो है कहते हैं कि ये खतरा नहीं है अभी के मरियम नवाज साहब हमारी. वो सवाल ये है, मरियम नवाज साहब को अपना कायद मानेंगे, जवाब देते अभी इसका कोई खतरा नहीं है. ठीक है, मुझे ये क्या समझे, ये उनके आपस के मामलात है. हमारे लिए मरियम नवाज साहिबा जो हैं, मैं समझता हूं कि अगर आप आगे की तरफ देखें तो जिस तरह वो पार्टी को लेके चल रही हैं, जिस तरह वो ख्यालात जो हैं सोशल सेक्टर रिफॉर्म के, क्या वो शहबाज शरीफ और हमजा शरीफ को भी साथ लेके चल रही हैं? 100% निसार को साथ लेकर चल रही हैं, बिल्कुल लेकर चल रही हैं. और जितनी इज्जत वो चौधरी निसार साहब की और उनको तो अपने वालिद की जगह समझती हैं शहबाज साहब को, और हमजा उनके भाई हैं, सबको साथ लेके चल रही हैं. और ऐसा नहीं है कि वो कह रही हैं कि मैं लीडर हूँ और इनको साथ लेकर चल रही हूँ, ऐसा बिल्कतन नहीं है. ये तमाम लीडर हैं, ये तमाम लीडर हैं. और मियां साहब, शहबाज साहब जो हैं वो बड़े लीडर हैं, और चौधरी साहब भी लीडर हैं, मगर वो पॉलिटिकल पार्टिसिपेंट हैं, वो अपनी पार्टी के साथ चल रहे हैं. और पीपल्स पार्टी फायदा उठा रही है नवाज शरीफ साहब के की ना अहली का और उनकी पोलिटिकल वोज का. और फायदा उठाने का एक ये तरीका है कि जिस तरह से आपने यू टर्न्ड योर बैक ऑन देम, जो बड़ा आप साथ सीसा पलाई दीवार खड़े हुए थे आप धरनों के दौरान, अब लगता है कि आप इनकी दीवार को एक धक्का और देना चाहते हैं. गिरती भी मैंने नहीं कहा. नेचुरली हर अपोजिशन पार्टी जो है उसका काम है अपोजिशन करना. और 4 साल के बाद नहीं, 4 साल पूरे हमने करते रहे हैं, इशूज पर बात की, और आज भी हमने इशू की बात करने की कोशिश कर रहे हैं. पोलिटिकल स्पेस जो है वो हमें मिलती है, हम उस पोलिटिकल स्पेस के ऊपर काम करेंगे. फोकस हमारा 2018 के इलेक्शन है कि इलेक्शन ऑन शेड्यूल हो, हम भरपूर तरीके से काम करेंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाल्लाह गवर्नमेंट बनाएगी. देखेंगे आप, हमारी वाजे मेजॉरिटी है कि जनरली आप देखें. अच्छा, ये जो जमानतें जब्त होती आई हैं अभी बाय इलेक्शंस में, ये इस वजह से आप समझ रहे हैं कि आपकी हुकूमत आएगी, या इस वजह से आप समझ रहे हैं कि सिंध में नो डाउट यू आर किंग, सिंध में यू आर किंग, बट पंजाब में जमानतें जब्त हो रही हैं. जमानत जब्त होती है 12.5% पे, सही? जमानत सिर्फ जब्त नहीं, 500 पे भी हो जाती है. 1700 वोट खारिज किए गए क्योंकि रिजेक्टेड थे. 1400 पड़े मुईज. पाकिस्तान की कौमी असेंबली की, पाकिस्तान की कौमी असेंबली के 272 सीटें हैं. NA-120 वाहिद सीट नहीं है. पंजाब के अंदर भी कोई 110 कौमी असेंबली की सीटें हैं. आप सिर्फ एक सीट पर फोकस नहीं करें. आप देखिए उनमें से अभी कितनी हैं? आपको एक अगेन हिस्टोरिकल फैक्ट दूं. How many of them are yours right now? Let me correct you. 1997 में पीपल्स पार्टी कुड नॉट गेट अ सिंगल सीट फ्रॉम पंजाब, बीबी के होते हुए.
2002 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इमर्ज एज अ सिंगल लार्जेस्ट पार्टी ऑफ पाकिस्तान. 2008 में हमने पंजाब से 42 सीटें जीती. बट अभी लग रहा है आपको ऐसा होगा. एब्सोल्युटली टेबल्स हैव टर्न. आप देखिएगा इन लोगों को जिस तरीके से जिन जिन लोगों ने सपोर्ट किया वो खत्म हो चुके हैं. वो आर मिल जाएंगे. कौन है वो लोग? वो कौन लोग हैं? जो आरओ का इलेक्शन था आरओ ने इनको जो चाहे यही जवाब फैसल मीर साहब देते थे हमारे शो पे आके दिया था कि भाई उस वक्त तो हम कैंपेन भी नहीं कर पाए थे. अब देखना क्या होगा. कम लिए उससे वोट. उसको 1500 लिए थे फिर 1400 लिए. मैं NA120 की बात ही नहीं कर रहा. मैं तो आपके सामने फैक्ट्स रख दी कि 97 में हर किसी ने यह कहा कि पीपल्स पार्टी हैज बीन वाइप्ड आउट. 2002 वी इमर्ज एज अ सिंगल लार्जेस्ट पार्टी. आई थिंक 2008 पीपल थिंक यू फाइनली डन इट. नॉट एट ऑल. आप देखिएगा 2018 आने वाले हैं. आप देखिएगा पीपल्स पार्टी विल विन फ्रॉम पंजाब. वी विल फॉर्म द गवर्नमेंट. यू विल सी केपीके में पीपल्स पार्टी विल री इमर्ज पंजाब. यस एब्सोल्युटली. यू वांट टू फोन अ फ्रेंड? यू आर माय फ्रेंड. यू वांट टू आस्क द ऑडियंस मेबी लाइक आर यू श्योर? आप चेक विद पीपल ऑफ पंजाब देखिएगा सर. ये लॉक कर ले. एब्सोल्युटली जी. मैं हम इनके लिए दुआगो हैं. दुआगो हैं यार. इस तरह की दुआएं मेरे लिए ना करिएगा. वैसे ये बहुत इंटरेस्टिंग है सेनेटर साहब के पीपल्स पार्टी. अच्छा बाय द वे मैं आपको बता दूं मेरे ख्याल से अगले इलेक्शन के बाद पीपल्स पार्टी एक इंतहाई इंपॉर्टेंट पार्टी होगी और आज से ज्यादा उसकी इंपॉर्टेंस होगी क्योंकि काफी वजूहात क्या है वो आप मैं किसी और प्रोग्राम में बताइए. नहीं मैं अभी बता रहा हूं क्योंकि वो सिंध में हुकूमत बनाएगी मोस्ट लाइकली और बावजूद इसके कि इनकी कोई पंजाब में सीटें ज्यादा नहीं बढ़ेंगी बट ओवरऑल एक हंग पार्लियामेंट में जहां आप सबसे बड़ी पार्टी होंगे पीटीआई दूसरे नंबर पे होगी ये तीसरे नंबर की पार्टी डिटरमिन करेगी कि कौन कौन गवर्नमेंट बनाएगा ये भी हो सकता है. साहब यू आर नो वन टू से दैट विल बी नंबर 3 बाय द वे. हां नहीं पीपल ऑफ पाकिस्तान नहीं वो एक तजिया कर. मैं तो आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ा रहा हूं. नहीं यू विल सी हाउ नहीं अभी के मुकाबले में तो बढ़ा रहा हूं ना. ऐसी देखें बात ये तंज वंज करने का कोई फायदा नहीं है. ये तंज नहीं है. ये मैं कह रहा हूं कि यू विल बी मेकिंग द गवर्नमेंट सर. ये यू आर राइट बट इन कोएलिशन. वो कोई कहता है बट इन कोएलिशन सर. ये बैक हैंडेड कॉम्प्लीमेंट्स ना दे हमें. नहीं ये कोई बैक हैंडेड कॉम्प्लीमेंट नहीं. दिस इज आई कुड बी रॉन्ग. आई विश आई होप आई एम रॉन्ग. मोहित साहब जी history has proved that people's party always makes a comeback. People's party will make a comeback. you see kis tarah se kuch ho chuka hai. Yes sir makes a comeback. Teen dafa prawazir azam hai. Senator who is the comeback kid though? Nawaz Sharif is the comeback kid. Right? teen baar hone ke bawajood galtiyon se seekhe. Senator wo abhi nazar aa raha hai. Wo nazar aa raha hai. Ye bhi chauthi martaba bhi. सही. चौथी मर्तबा भी सही. वो नारा बनाता है एक बारी ये अगली बारी फिर से वो नारा ये था. ये रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं. इस बात की इजाजत नहीं देता. आईन क्यों नहीं आप आईन बदलेंगे ना इनके साथ. सदीक मलिक साहब आपका व्यूअर्स आप सबका थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग. थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर. facebook.com/agenda360 पे जाके आप कमेंट कर सकते हैं. @agenda360 समा हमारा ट्विटर हैंडल है. इंशाल्लाह कल एक बार फिर शाम 7:05 पर फिर मिलेंगे.